बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना नज़ीम और आज की अहम तरीन सबसे बड़ी खबर तो यही है कि आज निगरान काबीना का ऐलान हो गया। निगरान वफाकी काबीना का ऐलान हो गया। बहुत से लोग आज इसमें यह राय दे रहे हैं कि यह काबीना निगरान वफाकी काबीना बिल्कुल न्यूट्रल का है और इसमें किसी सियासी जमात का हिस्सा नहीं है। लेकिन मैं आपको ये एक दलील के साथ और एक बिल्कुल कंफर्म कर रहा हूँ कि इस पे बाकायदा मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों को ओबलाइज किया गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को राज़ी करने के लिए या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को जो है बनाने के लिए या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को मज़ीद किसी किस्म के एहतजाज करने या किसी किस्म की ज़बां बंदी जो है उसको कायम रखने के लिए ये किस्सा किया गया। इस पूरे निगरान सेटअप के अंदर 3 वफाकी वज़रा जो है निगरान वज़रा उनका तल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमदर्दियाँ हैं उनकी, और 3 का तल्लुक़ जो है वो मुस्लिम लीग नून से उनकी हमदर्दियाँ हैं। बल्कि एक ऐसी वजारत है जिसके लिए बड़ा कहा जा रहा था कि शायद इस वजारत पर मुस्लिम लीग नून जो है उसके अहम तरीन शख्स को रखा जाए, लेकिन उससे वो महरूम रहे। क्योंकि मुस्लिम लीग नून के साथ एक हाथ ज़रूर हुआ है कि पहले वज़ीर आज़म के लिए उम्मीदवार थे इसहाक डार साहब। जब इसहाक डार साहब वज़ीर आज़म के लिए उम्मीदवार नहीं रहे तो फिर उसके बाद कहा गया कि इसहाक डार जो है उन्हें वज़ीर ख़जाना बना दिया जाए, चूँकि उनकी डील हुई है, उन्होंने सारी डील किया IMF के साथ और उनको मामलात का पता है। लेकिन बहुत सी जगह से मुखालफत के बाद वज़ीर ख़जाना की सीट जो है वो भी इसहाक डार के हाथ न आई। मैं ये कह सकता हूँ कि इसहाक डार जो है वो तमाम चीज़ों से महरूम रह गए। उसकी एक बड़ी अहम तरीन वजह मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप मेरे बैक पे आप देख रहे हैं उन तमाम निगरान वज़रा की तस्वीर, उन तमाम वज़रा के नाम देख रहे हैं कि जिनकी नामजदगी हो गया, जिनसे हल्फ ले लिया गया और जिनको कलमदान सौंप दिए गए हैं। 2 सहाफ़ी भी इस पूरे सिनेरियो में, इस पूरे सेटअप में मौजूद है, जिसमें अनीक अहमद साहब जो हैं वो हैं और मुर्तज़ा सुलंगी साहब जो हैं वो इन दोनों का तल्लुक़ जो है सहाफ़त से है और एक का तल्लुक़ जो है वो फिल्म TV इंडस्ट्री से है, एक शख्स वो भी मौजूद है। अगर आप निगरान काबीना के हवाले से बात करें तो इस निगरान काबीना में ज़्यादातर लोग वो है जिन्हें इस बुनियाद पर भी शायद रखा गया है कि वो एंटी तहरीक इंसाफ इसमें ज़्यादा लोग हैं। ये मैं खबर दे रहा हूँ, एंटी तहरीक इंसाफ इसमें ज़्यादा लोग हैं। अब बात करते हैं एक बड़ी अहम तरीन मामले पे। अहम तरीन बात यह है कि यहाँ पे कहा गया था कि 3 वजारतें ऐसी थी जिन पर मुस्लिम लीग नून की तरफ से प्रेशर डाला जा रहा था मुख्तलिफ ज़राए से कि इन 3 वजारतों में से हमें इन तीनों वजारतों में से कम 2 वजारतें हमें दी जाए। उनमें से एक वजारत जो बड़ी अहम थी वो थी वजारत दाखिला। वजारत दाखिला के लिए एक से ज़ायद नाम उन्होंने दिए थे कि इन नामों पर गौर किया जाए, और मेरी इतला यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो है साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उन्होंने इस हवाले से बाकायदा कई एक मीटिंगें भी की और बड़े मियाँ साहब के बताने के मुताबिक वो नाम दिया गया। और दूसरा नाम वजारत कानून के लिए था कि वजारत कानून के लिए भी जो है ये नाम दिया जाए। लेकिन इस वक्त तक जो सूरत हाल सामने आई है इसमें मुस्लिम लीग नून की हिस्से की 3 वजारतें, यानी मुस्लिम लीग नून से मैं ये तो नहीं कह सकता डायरेक्ट तल्लुक़ रखती है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के लिए जिनकी बहुत ज़्यादा हमदर्दी है उनके नाम जो है 3 वजारतें आई हैं उनके हिस्से में। इसी तरह जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उनके हिस्से में 4 वजारतें आई हैं। उनके हिस्से में मैं कहने का मतलब है कि उनसे नरम गोशा रखने वाले जो अफराद हैं या जिनका तल्लुक़ बिलवास्ता या बिलावास्ता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है वो 4 अफराद हैं। अब बाकी PDM की तमाम सियासी जमातें जो हैं जो अपने किसी ना किसी तरीके से अपना हिस्सा चाहती थी, उनमें से किसी का नाम भी जो है इस सारे सिनेरियो में नहीं आया। PDM के अंदर मौजूद बाकी दीगर सियासी जमातें आज भी सराप एहतजाज हैं और आज भी बाकायदा वो इस मामले पर मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ मीटिंग्स में ये कह रहे हैं कि हमारे साथ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों ने अपने ताई हाथ किया और हर जगह उन्होंने अपने लोगों को ओबलाइज किया और हमें हर चीज़ से दूर रखा गया है। अब इससे आगे की बात करते हैं, थोड़ा सा आगे चलते हैं और आके इंतखाबात के हवाले से बात करते हैं। आज एक बड़ी अहम तरीन मीटिंग हुई है। वो अहम तरीन मीटिंग जो है चीफ इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दरमियान हुई है। 2 घंटे तक तवील मीटिंग रहने वाली इस मीटिंग के हवाले से बहुत सी चहमगोइयाँ चल रही हैं। चूँकि इसके एक सरकारी कोई प्रेस रिलीज जारी तो नहीं हुई, लेकिन कहा जा रहा है, जो सुना जा रहा है, जो चीज़ सामने आई है उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन जो है वो
جہاں پر ریٹرننگ آفیسرز کے حوالے سے بات کرنے گیا تھا، وہاں پر ایک سب سے اہم چیز یہ تھی کہ 90 روز کے اندر انتخابات کے حوالے سے سپریم کورٹ کے حکم کے علاوہ یا سپریم کورٹ سے کوئی آئینی مدد لینے کے علاوہ وقت آگے انتخابات کو لے جانا کسی صورت میں بھی ممکن نہیں ہے۔ اس کے لیے وہ اپنی تمام چیزیں لے کر وہاں گئے تھے اور وہاں جا کر انہوں نے وہ تمام اپنی گزارشات کو پیش کیا، لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی طرف سے واضح طور پہ انہیں کہا گیا ہے کہ جو معاملہ بھی ہوگا وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ اب سیاسی جماعتیں کیا سوچ رہی ہیں، سیاسی جماعتوں کے اندر کیا چل رہا ہے؟ وہ سیاسی جماعتیں جو اینٹی تحریک انصاف ہیں وہ کیا چاہتی ہیں؟ میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس وقت یہ چاہتی ہیں کہ فوری طور پر 90 روز کے اندر انتخابات ہو جائیں۔ اہم ترین ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر 90 دن کے اندر انتخابات ہو جاتے ہیں تو بہت سے تحریک انصاف کے وہ لوگ جو اس وقت بالکل سکرین سے آؤٹ ہے، بالکل اس وقت بھاگے ہوئے ہیں اور اپنے لوگوں کے ساتھ رابطوں میں نہیں ہیں، اور بہت سے تحریک انصاف کے کارکن جو جیلوں کے اندر بند اور بہت سے رپوش ہیں اور بہت سے ایسے کارکن جو بالکل فیلڈ میں نظر نہیں آ رہے، اگر فوری انتخابات 90 روز کے اندر ہو جاتے ہیں تو اس دوران میں وہ تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں، ان کے امیدوار اور ان کے کارکن کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ نشستیں جیت سکتے ہیں اور ایک اچھا مارجن لے سکتے ہیں۔ یہ سیاسی جماعتوں کی ایک اپنی سوچ ہے، جبکہ ان کا یہ کہنا، ان کی یہ بھی دوسری ان کی رائے یہ ہے کہ اگر یہ الیکشن 6 ماہ بعد ہوتے ہیں تو 6 ماہ کا ایک بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے۔ اس 6 ماہ کے عرصے میں بہت سی چیزیں جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں گی۔ اس 6 ماہ کے عرصے میں بہت سے معاملات ایسے کلیئر ہو جائیں گے کہ پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اس وقت منظر پہ نہیں ہیں وہ منظر پہ آ جائیں گے، بہت سے لوگوں کو عدالتوں سے ریلیف مل جائے گا اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ دوبارہ آ کر اپنی اہم ترین پوسٹوں پر، اپنی اہم ترین تعین پوسٹیں مسلمین عہدوں پر آ کر بیٹھ جائیں گے، اور آئندہ اگر انتخابات فروری تک جاتے ہیں تو اس میں تحریک انصاف جو ہے تمام سیاسی جماعتوں کو ٹف ٹائم دے گی۔ اچھا، یہ ساری گفتگو ہے سیاسی جماعتوں کے اندر کی، وہ سیاسی جماعتیں یہ سوچ رہی ہیں، وہ سیاسی جماعتیں جن میں پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہے، مسلم لیگ نون شامل ہے، جمعیت علماء اسلام شامل ہے، ANP شامل ہے اور باب پارٹی MQM اور دیگر سیاسی جماعتیں شامل ہیں، جبکہ تحریک استحکام پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین جو ہے وہ کسی صورت میں یہ بات نہیں چاہتے کہ الیکشن جو ہے وقت پر ہو، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جتنی لیٹ ہوں گے اتنا ہی انہیں اس پہ مارجن ملے گا اور ان کی اپنی سیاسی جماعتیں اتنے عرصہ کھڑی رہ سکیں گی اور ان کو اس میں بہت سے لوگوں کو توڑنے میں اور بہت سے لوگوں کو اپنے میں شامل کرنے میں وقت مل جائے گا۔ اب یہ لڑائی جو ہے کسی اور طرف جا رہی ہے، سیاسی جماعتیں 90 دن کے اندر اندر، جبکہ وہ لوگ جو 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروانا چاہتے وہ اسے فروری تک لے جانا چاہتے ہیں، اور اگر یہ الیکشن واقعی فروری تک چلے جاتے ہیں تو پھر تحریک انصاف کو ہرانا ناممکن ہوگا۔ یہ بات تو بڑی روشن ہے، بڑی کلیئر ہے، کیونکہ تحریک انصاف کے چیئرمین کی 22 تاریخ کو بیل لگی ہوئی ہے۔ اگر وہ بیل 1 تاریخ میں نہیں ہوگی تو دوسری تاریخ پیشی میں ہو جائے گی، اور بیل ہونے کی صورت میں باقی وہ مقدمہ جن میں ان کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں اس پہ انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ قانون کے اندر یہ ایک بات بڑی واضح طور پہ موجود ہے کہ اگر ایک شخص گرفتار ہے تو وہ کسی طور پر بھی کسی اور مقدمے میں پیش اگر نہیں ہو رہا اور عدم پیشی کی بنیاد پر یا عدم پیروی کی بنیاد پر اگر ان کی ضمانتیں خارج کی جاتی ہیں تو قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ جیسے ہی وہ ایک اپیل دائر کرے گا یا ایک درخواست دے گا تو فوری طور پر ان سب کی ان تمام کیسز میں ضمانتیں ان کی منظور کر لی جائیں گی۔ اب چونکہ 2 کیس ایسے ہیں جس میں یہ ضمانت پہ نہیں تھے، ایک سائفر والا معاملہ تھا جس پہ ایک نئی FIR درج کی گئی ہے، اور ایک کیس اور ہے جو ابھی تازہ درج کیا گیا ہے۔ ان 2 کیسز کے علاوہ باقی تمام کیسز میں بھی چیئرمین تحریک انصاف کو بڑا ریلیف مل سکتا ہے، جس کے بعد اچانک سے گیم بڑی تبدیل ہو سکتی ہے۔ کیسے تبدیل ہوگی بتائیں گے اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔